बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। हमारी दुआ है कि अल्लाह ताला आपको खैर और आफियत से रखे। प्यारे दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे उस नौजवान का सच्चा वाकया जिसने एक मुर्दा लड़की से जिना कर दिया था। उसने जब हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हो को यह बात बताई तो उन्होंने क्या कहा, और फिर हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हो जब उसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में लेकर हाजिर हुए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उससे क्या कहा, और फिर नौजवान ने क्या अमल किया कि अल्लाह ने उसे बख्श दिया। प्यारे दोस्तों, वीडियो का आगाज करने से कबल आपसे एक इल्तिमास करना चाहते हैं कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल इस्लामिक टीचर को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो सबसे पहले आपसे ये गुजारिश करते हैं कि आप हमारे चैनल इस्लामिक टीचर को जरूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस कर लें ताकि फ्यूचर में आपको अपलोड होने वाली मजीद मालूमाती वीडियोस का नोटिफिकेशन हासिल हो सके। प्यारे दोस्तों, गुनाह बड़े से बड़ा भी हो, हमें अल्लाह की रहमत से मायूस नहीं होना चाहिए। मायूसी गुनाह है, मायूसी जुर्म है। जितना भी बड़ा गुनाह हो अल्लाह ताला मुआफ फरमा देते हैं। वो सच्चे दिल की तौबा को कबूल करते हैं। वो सिद्के दिल से उठाए हुए हाथों को खाली वापस नहीं लौटाते। वो आंखों से बहने वाले आंसुओं की लाज रखते हैं। इंसान तौबा करे तो अल्लाह ताला उसकी तौबा जरूर कबूल करते हैं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि 2 कतरों पर अल्लाह ने जहन्नुम की आग हराम की हुई है। एक शहीद के जिस्म से निकलने वाला खून का कतरा, दूसरा गुनहगार की आंख से एहसास निदामत से बहने वाला आंसू का कतरा। दोनों कतरों पर अल्लाह ताला ने जहन्नुम की आग हराम की हुई है। एक हदीस तो यह भी है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अगर इंसान को रोना नहीं आता, गुनाहों की वजह से दिल सख्त और आंखें खुश्क हो चुकी हैं, तो फिर रोने वालों की सी सूरत बना लेनी चाहिए। रोने वालों की सूरत बना लेने से भी अल्लाह ताला मुआफ फरमा देते हैं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सारी औलादे आदम खताकार है, बेहतरीन खताकार वो हैं जो तौबा करते हैं। प्यारे दोस्तों, क्या आप जानते हैं जो इंसान तौबा करते हैं उन्हें अल्लाह ताला क्या इनाम देंगे? आइए सुने। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मरवी है कि आपने इरशाद फरमाया कि जब कोई बंदा गुनाह करता है फिर अल्लाह जल्ला शानुहु से तौबा करता है और वो अपनी तौबा को निभाता है तो अल्लाह ताला उसकी अदा की हुई तमाम नेकियां कबूल कर लेते हैं और उसके किए हुए तमाम गुनाह माफ कर देते हैं। और हर नेकी के बदले में अल्लाह जल्ला शानहू जन्नत में एक महल अता फरमाते हैं और हूर ऐन में से एक हूर के साथ उसका निकाह कर देते हैं। जो लोग तौबा करते हैं उनके लिए 3 इनामात अल्लाह ने रखे हैं। हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि तौबा करने वाले जब अपनी कब्रों से निकलेंगे तो उनके सामने कस्तूरी की खुशबू फूटेगी। ये जन्नत के दस्तरखान पर आकर उसे तनावुल करेंगे, अर्श के साए में रहेंगे, जबकि बहुत से लोग हिसाब व किताब की सख्ती में होंगे। दोस्तों, तौबा का भी एक वक्त मुकर्रर है। इंसान को अपने गुनाहों से जल्द अज जल्द तौबा कर लेनी चाहिए। उम्र कब वफा हो जाए कोई इल्म नहीं। जिंदगी की डोरी कब खींच ली जाए किसी को खबर नहीं। मौत का नकारा कब बज जाए ये कौन जानता है। तौबा का बेहतरीन वक्त जिंदगी है। इंसान को अपनी जिंदगी में तौबा कर लेनी चाहिए। ये ना हो कि मौत सामने हो और उस वक्त अल्लाह अल्लाह पुकारना शुरू कर दे। उस वक्त तौबा कबूल नहीं होगी। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि उन लोगों की तौबा कबूल नहीं होगी जो बुरे अमल करते रहें, यहां तक कि जब उनमें से किसी एक के सामने मौत आ खड़ी हो तो वो कहने लगे
میں توبہ کرتا ہوں، اس وقت توبہ قبول نہیں ہوتی۔ فرعون کو بھی جب موت سامنے نظر آئی تو اس نے بھی کہا تھا کہ میں موسیٰ کے رب پر ایمان لایا، مگر اس وقت پانی پلوں سے گزر چکا تھا۔ توبہ جوانی کی اچھی ہوتی ہے۔ ہم جس نوجوان کا تذکرہ کرنے جا رہے ہیں اس نے بھی جوانی میں توبہ کی تھی۔ ضمیر پر گناہ دستک دیتا ہو تو فوراً معافی مانگ لینی چاہیے۔ اس نوجوان نے بھی یہی کیا۔ پیارے دوستو، حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ راستے سے گزر رہے تھے کہ ایک نوجوان کو دیکھا جو پریشان حال دکھائی دیا۔ وہ دیوانوں کی طرح کبھی ادھر دیکھتا اور کبھی ادھر۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے اس سے پوچھا، بھائی آپ پریشان کیوں ہیں؟ اپنی یہ حالت کیوں بنا رکھی ہے؟ اس نوجوان نے کہا، عمر کیا بتاؤں یہ حالت کیوں ہے؟ ایک جرم کیا ہے جو بہت بڑا ہے، ضمیر پر بوجھ ہے، زندگی سے اکتا گیا ہوں، کچھ سمجھ نہیں آ رہی کہ کیا کروں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا، مسئلہ کیا ہے؟ اس نے بتایا کہ میں کفن چور تھا، میری زندگی کا نظام کفن چوری کر کے چلتا تھا۔ جب کوئی شخص فوت ہوتا تو میں اس کی قبر کھود کر کفن چوری کر لیتا تھا اور بازار میں بیچ دیتا تھا۔ ایک بار ایسا ہوا کہ انصار کی خوبرو لڑکی فوت ہوئی۔ جب اسے دفنایا گیا تو میں رات کو کفن چوری کرنے گیا تو اس کا جسم میرے دل کو بھا گیا۔ میں نے کفن چوری کیا تو وسوسوں نے آ گھیرا۔ میں نے دوبارہ قبر کھودی اور اس نوجوان لڑکی کے مردہ جسم سے اپنا منہ کالا کر لیا۔ جب احساس ہوا تب تک میں اس کے جسم کو نوچ چکا تھا۔ اب یہ گناہ میرے دل پر بوجھ بنا ہوا ہے۔ سوچ رہا ہوں اللہ تعالیٰ میرے گناہ کو معاف کرے گا یا نہیں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب یہ بات سنی تو آپ سخت غصہ ہوئے اور کہا، یہ تو نے کیسی حرکت کی؟ ایک مردہ لڑکی کے ساتھ منہ کالا کر لیا۔ آؤ میں آپ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس لے کر چلتا ہوں۔ دوستو، صحابہ کتنے اچھے تھے۔ کوئی بات ہوتی تو خود فیصلہ کرنے کے بجائے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس جاتے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو غصہ تو بہت آیا مگر خود کوئی فیصلہ نہیں کیا۔ اس نوجوان کو سیدھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس لے گئے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مسئلہ پوچھا تو اس نوجوان نے وہی سارا واقعہ دہرایا جو اس نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بتایا تھا۔ نفیس الطبع پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب یہ واقعہ سنا تو آپ کی آنکھوں سے آنسو روا ہو گئے، رخسار سرخ ہو گئے اور فرمایا، یہ تو نے کیا کیا؟ اس نوجوان نے جب اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ حالت دیکھی تو آرام سے باہر نکل گیا اور شہر چھوڑ کر جنگل چلا گیا۔ وہاں اللہ کے حضور جا کر گڑ گڑایا اور رو رو کر معافی مانگی اور عرض کی، مالک سبھی تانا دے رہے ہیں، مجھے اپنے جرم کا اقرار ہے، آپ ہی ہیں جو مجھے اپنی رحمت کے سائے میں جگہ دے سکتے ہیں اور میرے گناہوں کو معاف کر سکتے ہیں۔ پیارے رب، میرے گناہوں کو معاف فرما۔ مسلسل روتا رہا، دن رات روتا رہا۔ 40 دن بس ایک ہی صدا لگائے رکھی، مالک معافی، مالک معافی۔ 40 دنوں بعد حضرت جبرائیل علیہ السلام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے رب تعالیٰ کے 3 سوال رکھے۔ اے میرے پیغمبر، یہ بتائیے لوگوں کے خالق آپ ہیں یا میں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، خالق تو اللہ کی ذات ہے۔ دوسرا سوال کیا، رزق کون دیتا ہے، آپ یا میں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، رزق بھی اللہ تعالیٰ ہی دیتے ہیں۔ تیسرا سوال کیا، لوگوں کے گناہوں کو کون معاف کرتا ہے، آپ یا میں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، گناہ بھی اللہ تعالیٰ ہی معاف فرماتے ہیں۔ تب جبریل علیہ السلام نے اس نوجوان کا قصہ بتایا جو اپنا مسئلہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں لے کر حاضر ہوا تھا۔ جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا، وہ نوجوان جنگل میں ہے، رو کر اس نے اللہ سے معافی مانگی ہے، اللہ نے اسے معاف کر دیا ہے۔ سبحان اللہ۔ دوستو، رب تعالیٰ کی ذات کریم و رحیم ذات ہے۔ ایک ایسے شخص کو رب معاف کر سکتے ہیں تو ہمیں بھی معاف کر سکتے ہیں۔ ہمیں بھی اپنے گناہوں سے معافی مانگنی چاہیے۔ یقیناً اللہ تعالیٰ کی رحمت ہم پر ضرور ہوگی۔ اللہ تعالیٰ ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔
प्यारे दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं कि आपको हमारी वीडियो जरूर पसंद आई होगी। आपसे गुजारिश करते हैं कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले आप हमारे चैनल इस्लामिक टीचर को जरूर सब्सक्राइब कर लें और इसके साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस कर लें ताकि आपके पास फ्यूचर में अपलोड होने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। आपसे इजाजत चाहते हैं। अल्लाह हाफिज।